किसी मुल्क में एक निहायत ही जालिम बादशाह हुकूमत करता था। उसकी मलका बेहद नेक दिल, साबिर और रहम दिल थी, मगर उसका ताल्लुक एक गरीब घराने से था। बादशाह हर वक्त उसे इसी बात का ताना देता रहता था। मलिका, मेरा शुक्र करो, तुम मेरी वजह से इतने ऐश की जिंदगी गुजार रही हो। अगर तुम्हारी शादी मुझसे ना होती तो तुम किसी फकीर के घर रह रही होती। इन दोनों की एक निहायत खूबसूरत बेटी थी जिसका नाम ज़ुनालिया था। शहजादी अपने बाप के इस जालिमाना रवैये को खामोशी से बर्दाश्त करती, मगर उसका दिल हर वक्त दुख से भरा रहता। माँ, मैं किसी गरीब से शादी करूंगी, मगर किसी शहजादे से नहीं। अगर ऐसा हुआ तो वो मुझे ऐसे ही ताने देगा जैसे बाबा आपको देते हैं। एक दिन बादशाह महल के बाग में अपने तख्त पर बैठा हुआ था कि अचानक एक कौवा आकर उसके सामने कानी काएं करने लगा। ये कौवा क्या कह रहा है? बादशाह सलामत, हम नहीं जानते ये कौवा क्या कह रहा है। मुझे बताओ, वरना मैं तुम सबको कत्ल करवा दूंगा। बाबा, अगर मैं आपको जवाब दे दूं, तो क्या आप उन सबको माफ कर देंगे? बाबा, ये कौवा कह रहा है, ये इंसान की बीवी ही है जो उसे कामयाबी के आसमान पर पहुंचाती है, और ये ही बीवी उसके हर मुश्किल वक्त में काम आती है। गुस्ताख लड़की, क्या मतलब है तुम्हारा? मैं जो कुछ भी हूँ अपनी बीवी की वजह से हूँ। और क्या मेरी बीवी ही मेरे हर मुश्किल वक्त में काम आएंगी? सिपाहियों, इस गुस्ताख लड़की को कैद खाने में डाल दो। बादशाह अपनी अना और गुरूर में अंधा हो चुका था। इसी गुरूर में उसने अपनी ही बेटी शहजादी ज़ुनालिया को कैद खाने में डालने का हुक्म दे दिया। मलिका ने बहुत रो रो कर हाथ जोड़कर इल्तिजाएं की, मगर जालिम बादशाह का दिल जरा भी ना पसीजा और उसने शहजादी को आज़ाद न किया। कुछ दिन बाद बादशाह शिकार के लिए जंगल की तरफ निकला। शिकार के दौरान उसकी नज़र एक बूढ़े आदमी पर पड़ी जो पत्थर के चंद टुकड़ों से खेल रहा था। बादशाह ने हैरत से पूछा, ऐ बूढ़े, तुम क्या कर रहे हो? मैं इन पत्थरों से लोगों को उनकी किस्मत बताता हूँ। बताओ, मेरी सरकश बेटी की क्या किस्मत है? उसकी शादी एक लकड़हारे से होगी। बादशाह गुस्से में कांप रहा था। वो इस वक्त अपने महल में खड़ा सोच रहा था कि अगर बूढ़े की बात सच निकली तो मैं अपनी बेटी की शादी किसी लकड़हारे से कैसे कर सकता हूँ? ये तो मेरी शान और इज्जत पर धब्बा होगा। क्यों ना मैं ऐसी बेटी से ही छुटकारा हासिल कर लूं जो मेरी बदनामी का सबब बनेगी। बादशाह ने अपने इस जालिमाना फैसले का जिक्र वजीर से किया। मैं अपनी बेटी से नजात हासिल करना चाहता हूं। बादशाह सलामत, शहजादी को मारना जुल्म होगा। आप शहजादी को एक संदूक में रखकर दरिया में बहा दे, फिर आगे उनकी तकदीर। अगर उनकी किस्मत में हुआ तो वो बच जाएगी, वरना डूब जाएगी। बादशाह ने गुस्से और गुरूर में आकर वजीर से मशवरा किया और आखिरकार ये जालिमाना हुक्म दे दिया कि शहजादी ज़ुनालिया को एक मजबूत संदूक में बंद करके समुंदर में बहा दिया जाए। मगर वजीर दिल का निहायत रहमदिल इंसान था। उसने चुपके से संदूक में कई दिन का खाना और पानी रख दिया और एक बारीक सा सुराख भी कर दिया ताकि शहजादी संदूक के अंदर सांस ले सके। उसकी आंखों में आंसू थे, मगर वो बादशाह के हुक्म के आगे बेबस था। लहरों के रहमो करम पर वो संदूक दिनों तक बहता रहा, यहाँ तक कि एक दिन वो किसी दूसरे मुल्क के दरिया के किनारे जा लगा।
اتفاق سے اسی وقت وہاں سے ایک جادوگر کا گزر ہوا۔ اس نے جب صندوق دیکھا تو تجسس میں آ کر اسے کھولا۔ اندر ایک نہایت ہی خوبصورت مگر کمزور سی لڑکی بیٹھی تھی۔ یہ شہزادی زنالیہ تھی۔ جادوگر شہزادی کو اپنے گھر لے آیا۔ جیسے ہی شہزادی اس کے محل میں داخل ہوئی وہ خوف زدہ ہو گئی، کیونکہ وہاں بہت سی پریاں اور بونے قید تھے۔ ان کی آنکھوں میں بے بسی اور چہروں پر اذیت کے آثار صاف نظر آ رہے تھے۔ جادوگر نے غرور سے کہا، شہزادی، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میرے پاس بہت دولت ہے، میری غلام پریاں اور بونے میرے لیے خزانے اکٹھے کرتے ہیں۔ میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں، مگر پہلے تم بازار سے میرے لیے شادی کا جوڑا لے آؤ۔ شہزادی، تم نے مجھے دھوکہ دیا۔ تم نے میری غلام پریوں اور بونوں کو آزاد کر دیا، اور میں تمہیں اب اس کی سزا دوں گا۔ تمہیں ایک مچھلی میں قید کر کے پھر سے سمندر میں پھینک دوں گا۔ اور شہزادی زونالیہ کو صرف اس بات کی سزا ملی تھی کہ اس نے معصوم پریوں اور بے بس بونوں پر رحم کیا تھا۔ اسی رحم دلی کے بدلے وہ ایک مچھلی کے اندر قید کر دی گئی، سمندر کی گہرائیوں میں تنہا اور بے یار و مددگار۔ ایک دن سمندر کے کنارے چند ماہی گیروں نے جال ڈالے اور کئی مچھلیاں پکڑ لیں۔ انہیں ماہی گیروں کے پاس سے ایک غریب لکڑہارا گزرا۔ اس کا نام ہرمن تھا۔ ہرمن نہایت محنتی مگر حد درجہ غریب انسان تھا۔ اس نے اپنی تھوڑی سی جمع پونجی سے ماہی گیروں سے ایک مچھلی خرید لی۔ ہرمن مچھلی لے کر اپنے چھوٹے سے گھر پہنچا۔ جب اس نے مچھلی کو کاٹنے کے لیے چھری اٹھائی تو اچانک ایک کمزور مگر صاف آواز سنائی دی، براہ کرم آہستہ کاٹو۔ یہ سنتے ہی ہرمن کے ہاتھ کانپ گئے۔ وہ خوف زدہ ہو کر پیچھے ہٹ گیا۔ جب اس نے غور سے دیکھا تو مچھلی کے اندر ایک نہایت ہی خوبصورت لڑکی قید تھی۔ وہ شہزادی زونالیہ تھی۔ میں ایک شہزادی ہوں، مجھے ایک جادوگر نے مچھلی کے پیٹ میں قید کر دیا تھا۔ شہزادی، میں ایک غریب لکڑہارا ہوں، آپ میرے گھر رہ سکتی ہیں؟ شہزادی زونالیہ اب ہرمن کے گھر میں رہنے لگی تھی۔ وہ اس کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر زندگی کے کام کرتی، کبھی کھانا بناتی، کبھی پانی بھرتی، کبھی لکڑیاں سمیٹتی۔ ہرمن شہزادی کی عزت کرتا تھا، اس کی خاموش اداسی کو محسوس کرتا تھا۔ ایک دن جب زونالیہ جنگل میں لکڑیاں چن رہی تھی، اچانک جھاڑیوں کے بیچ سے ایک بونا نمودار ہوا۔ میں ان بونوں کا سردار ہوں جسے تم نے جادوگر سے آزاد کروایا تھا۔ یہ تمہاری مہربانی کا انعام۔ ہرمن، یہ ہیرے بازار میں بیچ آؤ۔ ان ہیروں کی کیا قیمت ہے؟ یہ بیش قیمتی ہے بیٹا۔ بونی نے شہزادی کو جو ہیروں کا خزانہ دیا تھا، ہرمن نے اسے کبھی اپنی انا کے لیے استعمال نہ کیا۔ اس نے ان ہیروں کے بدلے بہت سا سونا خریدا۔ ہرمن نے شہزادی زونالیہ کے لیے ایک نہایت خوبصورت اور عظیم محل بنوایا۔ سنگ مرمر کے ستون، نیلگوں گنبد اور شفاف جھرنے جو دن رات بہتے رہتے تھے۔ محل کے ارد گرد اس نے ایک نہایت ہی حسین شہر آباد کروایا۔ صاف ستھری گلیاں، خوشحال بازار اور ایسے گھر جہاں کسی کو بھوک کا خوف نہ تھا۔ شہر کے عظیم دروازے پر شہزادی زونالیہ کی ایک شاندار تصویر نصب کروائی گئی۔ وہ تصویر جس میں اس کی آنکھوں میں رحم اور چہرے پر وقار جھلک رہا تھا۔ پھر وہ دن آیا جب شہزادی زونالیہ نے ہرمن سے نکاح کر لیا۔ محل خوشیوں سے گونج اٹھا اور ایک غریب لکڑاہارا ایک عظیم بادشاہ بن گیا۔
सिर्फ इसलिए कि उसका दिल सच्चा था। वो दोनों हंसी खुशी रहने लगे, इंसाफ, मोहब्बत और रहम के साथ हुकूमत करने लगे। एक दिन शहजादी जोनालिया ने हरमन से नरमी से कहा, हरमन, अगर कोई शहर के दरवाजे पर मेरी तस्वीर देखकर रुक जाए तो उसे मेरे पास लाना। बेटा, ये तुम्हारे शहर के दरवाजे पर किसकी तस्वीर है? बाबा, ये मेरी बीवी है। ये मेरी बेटी है, जिसे मैंने समंदर में बहा दिया था बाहर। कोई बूढ़ा बादशाह और मलका तुम्हारी तस्वीर देखकर कह रहे हैं तुम उनकी बेटी हो। वक्त ने आखिरकार बादशाह का गुरूर तोड़ दिया। उसका अजीम तख्त ताज उसके हाथ से निकल चुका था और वो ताकतवर बादशाह अब सिर्फ एक आम इंसान बन चुका था। सब लोग उसका साथ छोड़ चुके थे, मगर एक ने हिम्मत नहीं हारी, उसकी अपनी नेक दिल बीवी। और आज वही बादशाह अपनी बेटी के सामने शर्मिंदा खड़ा था। वही बेटी जिसके बारे में उसने कभी सोचा था कि वो उसकी रुसवाई और शर्मिंदगी का सबब बनेगी। मगर जुनालिया के दिल में रहम और नरमी आज भी जिंदा थी। उसने अपने बाप को मुआफ़ कर दिया और गुरूर और तलखी को माजी में छोड़ दिया। अब वो अपने वालिदैन के साथ और वफादार सच्चे शौहर हरमन के साथ एक पुरसुकून और खुशहाल ज़िंदगी गुजारने लगी।